मुसलमान आज उन तस्वीर और वीडियोस को इंटरनेट पर शेयर कर रहे हैं जिनमें अल्लाह के अजीम मोजज़ात पूरी दुनिया देख रही है। आज हम उन लोगों के कई मोजज़ात को देख चुके हैं जो अल्लाह की राह में शहीद हुए, जिनके बारे में हम पिछली एक वीडियो में भी बात कर चुके हैं। एक ऐसा ही मोजज़ा उस वक्त सामने आया जब इराक के साबिक सदर सदाम हुसैन की कब्र को सालों बाद खोला गया। तब उनकी कब्र में लोगों ने क्या मंजर देखा, जानने के लिए हमारे साथ रहिएगा। पिछली 2 सदियों में इस्लाम मुखालिफ कुव्वतों के खिलाफ 2 मुस्लिम लीडर्स ऐसे आए जिन्होंने कुफार को आंखों में आंखें डालकर चैलेंज किया और इस्लाम के खिलाफ उनकी हर चाल नाकाम बना दी। एक शख्सियत सुल्तान अब्दुल हमीद थे, जिनकी जहानत और इस्लाम से इश्क की वजह से दुश्मनाने इस्लाम उन्हें सबसे बड़ा खतरा समझते थे, और दूसरी शख्सियत इराक के साबिक सदर सदाम हुसैन थे। आज की वीडियो में हम अरब दुनिया के सबसे ताकतवर लीडर सदाम हुसैन की बात करेंगे, जो फांसी पर चढ़ने तक इस्लाम के मुखालिफ कुव्वतों की आंखों में आंखें डाले डटे रहे। सुल्तान अब्दुल हमीद की तरह सदाम हुसैन ने भी अपनी पूरी जिंदगी इस्लाम मुखालिफ कुव्वतों के खिलाफ जंग की, लेकिन सुल्तान अब्दुल हमीद की तरह वो भी आखिर में अपने ही लोगों की गद्दारी से कुफार की साजिशों का शिकार हो गए। और सिर्फ ये ही नहीं, बल्कि इन दोनों शख्सियात के खिलाफ ऐसी मुहिम चलाई गई कि आज तक मगरिबी दुनिया और कई मुसलमान भी इनको जनूनी और अमन के दुश्मन मानते हैं। 30 दिसंबर 2006 सदर सदाम हुसैन को फांसी दी गई। उससे पहले अमरीकी फौजियों ने उन्हें इराकी कठपुतली इंतजामिया के सुपर्द किया और उनकी फांसी का मंजर इंटरनेट पर जारी किया गया। कुफार ने हर मुमकिन कोशिश की कि सदाम हुसैन को मुआफ़ी मांगने पर मजबूर किया जा सके, लेकिन उन्होंने आखिरी लम्हात तक ना माफ़ी मांगी और ना कोई अफसोस जाहिर किया, और तख्ते दार पर चढ़ने के बाद जिंदगी के आखिरी लम्हात में कलमा तय्यबा पढ़ा कि मैं कसम खाता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई और माबूद नहीं और मोहम्मद। उनके आखिरी अल्फाज मुकम्मल नहीं हो सके और उसके बाद वो आखिरी सांस तक पुरसकून थे। इराक के साबिक सदर सदाम हुसैन को फांसी के बाद उनके आबाई गांव अल-इवजा में दफन किया गया था, और आज उनका मकबरा टूट फूट का शिकार है। मगर हैरानकुन तौर पर उनकी बाकियात के मुकाम का किसी को भी पता नहीं। एक फ्रांसीसी खबर रिसा इदारे AFP की रिपोर्ट के मुताबिक सदाम हुसैन की आखिरी आरामगाह में मैयत की मौजूदगी के हवाले से पुरस्रारियत और शुबहात उभर रहे हैं। सवालात किए जा रहे हैं कि क्या उनकी मैयत अभी भी अल-इवजा में है या कब्र से निकाली जा चुकी है, और अगर ऐसा हुआ है तो अब कहाँ है। कई लोगों का दावा है कि उनकी मैयत को मुमकिना तौर पर किसी खुफिया मुकाम पर मुंतकिल किया गया, और कोई नहीं जानता कि किसने लाश को मुंतकिल किया और कहाँ किया। उनका मजीद कहना था कि अगर ऐसा वाकई हुआ है तो सदाम हुसैन का खानदान उस मुकाम को खुफिया रखने की हर मुमकिन कोशिश करेगा। अब सदाम हुसैन की असल कब्र कहाँ है, इस बारे में बात करने से पहले सदाम हुसैन का वो वाकया शेयर करना चाहूंगा जिसे सुनकर आप भी रोने लग जाओगे। उस सब का आगाज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान हुआ, जब एक फलस्तीनी औरत ने इसराइल के मजालिम की दास्तान सुनाते हुए गिड़गिड़ाकर इसराइल को जवाब देने के लिए इल्तिजा की और कहा कि ए सदाम, आओ हमारी इज्जत को बचा लो। सदाम हुसैन औरत की आहो बका सुनकर रोते रहे और फिर उसी रात अपने तमाम आला ओहदेदारों को इकट्ठा करके इसराइल पर एक नाकाबिल शिकस्त हमले का मंसूबा बनाया। कुछ ही दिनों में इराक ने इसराइल पर हमला किया और इसराइल के दारुल हुकूमत को राख का ढेर बना डाला। उस हमले के बाद यहूदियों ने सदाम हुसैन को दूसरा हिटलर कहना शुरू किया, लेकिन ईमान की ताकत देखें कि 40 तबाहकुन हमलों के बावजूद अमेरिका और बरतानिया जैसे सुपर पावर समेत किसी मुल्क ने भी सदाम हुसैन के उन हमलों के खिलाफ आवाज उठाने की जुर्रत नहीं की कि आखिर सदाम हुसैन ने क्यों हजारों यहूदियों को कत्ल किया। इसराइल उस वक्त इराक पर हमले की पोजीशन में नहीं था और हजारों यहूदियों को सदाम हुसैन के उस हमले में खुद को बचाना पड़ा।
امریکہ جو اس وقت سپر پاور بن چکا تھا وہ بھی صدام حسین کے خلاف اسرائیل کے حق میں آواز نہیں اٹھا سکا، مگر تب جیسے کہ یہودی اپنی چالاکی کے لیے مشہور ہیں، انہوں نے ایک بڑا منصوبہ راتوں رات صدام حسین کے خلاف بنا لیا تاکہ صدام حسین کو کسی طرح اپنی چال میں پھنسا کر ان کو پوری دنیا کے سامنے ذلیل کر سکیں، کیونکہ یہودی یہ بات بخوبی جانتے تھے کہ اگر صدام حسین کو کسی طرح کنٹرول کیا گیا تو مسلم دنیا میں کوئی ان کے ناپاک منصوبوں کے سامنے کھڑا ہونے کی جرت نہیں کر سکے گا اور پوری دنیا ان کے کنٹرول میں آ جائے گی، جہاں ان کی مرضی چلے گی اور جہاں پوری دنیا کے مسلمان ان کے غلام ہوں گے۔ اس لیے سب سے پہلے انہوں نے 11 ستمبر کا واقعہ رچایا اور پھر افغانستان اور 2003 میں عراق پر امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے حملہ کر دیا۔ پھر دسمبر 2003 میں صدام حسین کو گرفتار کیا گیا اور ان پر اس کورٹ میں مقدمہ درج ہوا جس کے آرڈرز براہ راست امریکہ سے مل رہے تھے۔ غور کریں، کیا ایسا کچھ پاکستان میں نہیں ہو رہا؟ صدام کے مقدمے کی سماعت کے دوران ان کے تینوں وکیلوں کو قتل کر دیا گیا، جس کے بعد ان کے موکلین نے عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ کیا اور صدام حسین نے بھوک ہڑتال کی۔ صدام حسین کو پوری طرح سے بے بس کیا گیا اور کوئی بھی ان کو بچانے کے لیے نہیں بچا، اور صدام حسین کو اپنا کیس انصاف کے ساتھ حل کرنے کی تمام کوششوں کو ناکام بنا دیا گیا اور آخرکار صدام حسین کو پھانسی دی گئی۔ صدام حسین کی میت کو ان کے آبائی گاؤں لے جا کر دفنایا گیا، لیکن کچھ دنوں بعد اس وقت کے امریکی صدر جارج بش کے حکم پر ان کے جسم کو بغداد لانے کا حکم جاری ہوا، اور جب ان کی قبر کو بغداد لے جانے کے لیے کھولا گیا تو وہاں موجود مسلمان، عیسائی اور یہودیوں نے ایک حیران کن منظر دیکھا۔ جو انہوں نے دیکھا وہ ایک معجزہ ہی تھا۔ ان سب نے دیکھا کہ صدام حسین کا چہرہ ایسے تر و تازہ ہے جیسے کہ ایک زندہ انسان کا چہرہ ہوتا ہے، اور ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ جیسے وہ گہری نیند میں سو رہے تھے۔ یہ سب ان کی تدفین کے 12 سال بعد کا واقعہ ہے۔ کئی لوگوں کا دعویٰ ہے کہ صدام حسین کے جسم کو وہاں سے نکالا گیا تھا، لیکن ان کو بغداد نہیں لے جایا گیا، بلکہ ان کے قریبی لوگ ان کے جسم کو کسی نامعلوم مقام پر منتقل کر کے انہیں وہاں دفنایا گیا، جس کا علم آج تک کسی کو نہیں ہو سکا۔ اور بغداد میں امریکہ نے جو قبر صدام حسین کے لیے تیار کی تھی وہ وہاں نہیں ہے۔ صدام حسین کے ذاتی محافظ کا بیان سامنے آیا کہ صدام حسین ایمان کے پختہ اور ایک سادہ انسان تھے جو موت سے کبھی نہیں ڈرے، اور جب ان کو پھانسی کے حکم کے لیے کٹہرے میں لایا گیا تو تب بھی انہوں نے مسکراتے ہوئے موت کو گلے لگا دیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ صدام حسین کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائیں اور ہمیں بھی ایمان پر مضبوطی سے کھڑا ہونے کی طاقت عطا کریں، آمین۔ ویڈیو کے آخر میں ایک بار درود شریف پڑھنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔